बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ गई है और खबर यह है कि हाफिज गुल बहादुर और नूर वली महसूद जो पाकिस्तान पर हमला करने वाले दहशतगर्द हैं, नाज़रीन इन्होंने अफगानिस्तान में एक दूसरे को ही ठोक दिया है। नाज़रीन, पाकिस्तान का काम आसान हो गया है। इसकी तमाम तरह डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बहुत बड़ी खबर है और वो है कि जो गुज़िश्ता रोज बांग्लादेश के ऊपर हमला किया गया भारत की जानिब से, उस पर पाकिस्तान ने दिया है करारा जवाब। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि वतन अजीज पर दो बड़े दहशतगर्द ग्रुप, जिसके अंदर मुख्तलिफ किस्म के दहशतगर्द ग्रुप जो है वो मर्ज हो चुके हैं, जिसमें एक टीटीपी का दहशतगर्द ग्रुप नूर वली महसूद ग्रुप है और दूसरा जो है हाफिज गुल बहादुर है। नाज़रीन, ये दोनों ग्रुप जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ एक पेज पर है, लेकिन इनको दोनों को अब जो है वो फंडिंग लगता है, जहां से हड्डी पड़ती है, जहां से ये पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दाना कार्रवाइयां करने के लिए फंडिंग लेते हैं। अब वहां से इनको या तो ये कहा गया है कि दोनों आपस में मर्ज हो जाओ या फिर आपस में जो है वो सिर्फ एक को ही हम चूज करेंगे और फिर जो बेहतर होगा उसी का फैसला किया जाएगा। अब नाज़रीन हुआ यह है कि हालिया दिनों में पाकिस्तान के ऊपर हमला करने में दोनों पेश पेश थे, यानी नूर वली महसूद ग्रुप भी और हाफिज गुल बहादुर भी। और जो जैशल उमरी है उसने भी हाफिज गुल बहादुर के अंदर मर्ज होने का ऐलान किया था, अभी ये चंद दिन पहले की बात है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पारा चनार के हवाले से भी कुछ खबरें आई कि उन्होंने टीटीपी के दहशतगर्द ग्रुपों में शामिल होने का ऐलान किया है, जो इस वक्त वहां पे जो दहशतगर्दाना कार्रवाइयां कर रहे हैं। यानी आप ये अंदाजा लगाएं कि जो सुन्नी और शिया का रूप धार कर वहां पे सुन्नियों का रूप धार कर दहशतगर्दी फैला रहे थे, अब वो बाकायदा तौर पर दहशतगर्द ग्रुपों में शामिल होकर पाकिस्तान पे हमलावर होने का ऐलान किया है। और अरसा दराज से हम यही बात कर रहे हैं कि ये जो मामला है ये सुन्नी और शिया का मामला नहीं है, ये जमीनों का मामला नहीं है, बल्कि ये मामला दहशतगर्दी का है और अफगानिस्तान से ये दहशतगर्द जुड़े हुए हैं और ये सबको बेवकूफ बनाकर वहां पे अपना खेल खेल रहे हैं। अब नाज़रीन, जो सूरत हाल है वो ये है कि इनके खिलाफ सख्त तरीन कार्रवाइयां तो शुरू हो चुकी हैं, लेकिन अफगानिस्तान के अंदर भी आपको पता है कि बड़ी तादाद में जो दहशतगर्द हैं उनको जो है वो ठोकने का सिलसिला जारी है। वहां से जो शुमाली इत्तेहाद है, अफगानिस्तान फ्रंटियर जो जो फ्रीडम फाइटर्स हैं, वो अफगान तालिबान के खिलाफ हमले कर रहे हैं। अभी 2 दिन पहले उन्होंने इनकी चेक पोस्टों के ऊपर कब्जा कर लिया था और वहां पे बड़ी तादाद में अफगान तालिबान मारे गए थे। और अब जो नाज़रीन खबर आ रही है ये बड़ी और अहम और गैर मामूली है। नाज़रीन, ये नरमल का इलाका है खोस्त के अंदर। ये खोस्त के अंदर वहां पे हाफिज गुल बहादुर और उसके बाद टीटीपी के दहशतगर्द ग्रुप जो है वो एक्टिव है। अब हुआ ये है कि ये हाफिज गुल बहादुर और उसके बाद जो नूर वली महसूद है इनकी आपस में झड़प हुई है और नाज़रीन ये झड़पें अंदरूनी इख्तलाफात पैदा होने की वजह से हो रही हैं। अब हुआ ये नाज़रीन कि उसमें तकरीबन 11 जो है वो हाफिज गुल बहादुर के मारे गए हैं और जो 6 हैं वो इसके मारे गए हैं नूर वली महसूद के। तो ये दोनों दहशतगर्द अभी तक तो मजे कर रहे थे वहां पे टीटीपी के दहशतगर्दों के साथ मिलकर, लेकिन अभी हालिया जो इख्तलाफात इनके अंदर पैदा हुए हैं उसमें इन्होंने एक दूसरे के ऊपर अटैक शुरू कर दिए। पाकिस्तान का काम नाज़रीन आसान हो चुका है। अब होना यह है, मैं आपके साथ कुछ चीजें शेयर कर रहा हूँ। होना यह है, जो अंदरूनी जराये के हवाले से हमारे पास खबर आ रही है कि जब ये आपस में इख्तलाफात होते हैं, हमेशा यही होता है कि जब आपस में इनके इख्तलाफात होते हैं तो डेफिनेटली दूसरा जो है वो एक को नुकसान पहुंचाने के लिए उस फर्द का दोस्त बनने की कोशिश करता है जो उसका मुखालिफ हो। अब पाकिस्तान के पास किसी भी जराये से जो इकोरेट कुछ इंफॉर्मेशन है वो आ सकती, दोनों ग्रुपों में से आ सकती है, दोनों एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे। और पाकिस्तान ने पहले ही ऐलान कर रखा है कि पाकिस्तान दहशतगर्दों से किसी किस्म की कोई रियायत नहीं करेगा। आने वाले दिनों के अंदर चाहे पाकिस्तान जो है वो शुमाली इत्तेहाद के जरिए या फिर पाकिस्तान खुद बराह रास्त हमला करता है, लेकिन आने वाले दिनों में दहशतगर्दों के खिलाफ बहुत बड़े पैमाने पे ऑपरेशंस अफगानिस्तान के अंदर शुरू होने वाले हैं। अब नाज़रीन है जो हाफिज गुल बहादुर ग्रुप है, इसने चूंकि मजीद कुछ दहशतगर्द ग्रुपों को अपने साथ शामिल किया है और नूर वली महसूद चूंकि अफगान तालिबान का जो बड़ा आंख का तारा बना हुआ है और
ان کو کافی زیادہ ڈائریکٹ فنڈنگ جو ہے بھارت سے بھی آتی ہے، افغان طالبان کے ذریعے بھی آتی ہے، اس کے بعد امریکہ کے ذریعے بھی اس کو فنڈنگ ملتی ہے، تو فنڈنگ ان کے پاس آ رہی ہے۔ اب جو افغان طالبان ہیں ان کو بھی اندازہ ہو چکا ہے کہ اگر ہم نے یہ روش نہ چھوڑی تو پاکستان کی جانب سے ہمیں جواب دیا جائے گا، اور اسی سلسلے میں آپ کو پتا ہے کہ یہ اب اس کے پاس بھارت کے پاس بھی گئے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ کسی طریقے سے ہماری اس سلسلے میں مدد کرے، لیکن بھارت کتنی مدد کر سکتا ہے؟ بھارت پہلے شمالی اتحاد کی مدد کے لیے بھی یہاں پہ بیٹھا رہا ہے، تاجکستان کے اندر اس کا فوجی اڈا بھی تھا، وہاں پہ ان کی بھارت کی جو خفیہ ایجنسیاں ہیں ان کا اثر و رسوخ بھی ہے، تو اس صورتحال کا فائدہ بھارت ضرور اٹھا سکتا ہے، اور اس میں وہ دہشت گردوں کے خلاف تو نہیں لیکن پاکستان کے خلاف کوئی بڑی کارروائی کرنے میں دہشت گردوں کی ضرور مدد کر سکتا ہے۔ تو ناظرین، حالیہ دنوں کے دوران جو اس وقت سیناریو چل رہا ہے اس میں بھارت جو ہے وہ ایک مسلسل اپنے سوشل میڈیا جو ان کا نیٹ ورک ہے، سوشل میڈیا پروپیگنڈا ہے، اس کے ذریعے ایک چیز جو ہے وہ بار بار چلا رہا ہے، جس میں کہا جا رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ واخان کوریڈور پر قبضہ کر چکا ہے، پاکستان واخان کوریڈور کے اوپر قبضہ کرنا چاہتا، یعنی جو افغان جو شہری ہیں ان کے سینٹیمنٹس کو جھیڑنے کی کوشش کر رہا ہے۔ حالانکہ پاکستان نے واضح طور پہ کہا ہے کہ پاکستان کا نہ تو کوئی انٹرسٹ ہے اور نہ ہی پاکستان اس پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے۔ ہاں البتہ یہ ضرور ہے ناظرین کہ بھارت جو ہے یہ سب کچھ کرنے کا مقصد کہ پاکستان کے خلاف افغانیوں کو بھڑکایا جائے، اور پاکستان کے خلاف بھڑکا کر ان کو استعمال کیا جائے، اور کچھ جو یوں کہہ لیجئے کہ ان کے سادہ لوگ ہیں ان کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنے کے لیے، دیکھو پاکستان ہماری سرزمین پہ نظر رکھے ہوئے ہیں تو ان کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، کچھ نئے دہشت گرد گروپ کھڑے کر سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس کے بعد جو ناظرین دوسری بڑی خبر ہے وہ ہے بنگلہ دیش کے حوالے سے۔ آپ کو پتا ہے کہ بنگلہ دیش نے کل جو بھارتی فوج کی جانب سے اٹیک کیا گیا تھا اس میں ان کے 94 فوجی جو ہیں ان کو زخمی کیا ہے۔ اب اس کے بعد دوبارہ پھر انہوں نے حملہ کیا ہے، اور اس میں بڑی تعداد کے اندر جو بنگلہ دیش کے بارڈر گارڈ ہیں وہ بھی زخمی ہوئے ہیں۔ اب اس کے بعد پاکستان نے ناظرین بڑا بیان دیا ہے، پاکستان نے کہا ہے کہ پاکستان اس معاملے پر بنگلہ دیش کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ ناظرین یہ وہ چیز ہے جو کہ عرصہ دراز سے جس کی کمی محسوس کی جا رہی تھی۔ پاکستان نے واضح طور پہ دفتر خارجہ نے بیان دیا ہے کہ بھارت کو ایک آزاد خود مختار ملک کے اوپر حملہ کرنا اور کسی بھی ملک کے اندر دخل اندازی دینا، یہ بہت پرانی روایات اس کی ہو چکی ہیں، اس کو نہ تو عالمی قوانین اجازت دیتے ہیں اور نہ ہی اس کے حوالے سے خطے کے اندر جو بدامنی پھیلانے کی بھارت کوشش کر رہا ہے نہ اس کو قبول کیا جائے گا، اور پاکستان ہر معاملہ کے اندر اس میں بنگلہ دیش کے موقف کی نہ صرف حمایت کرتا ہے بلکہ ہر لحاظ سے ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ ناظرین ہر لحاظ سے کھڑے ہونے کا مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان ان کے ساتھ فوجی لحاظ سے بھی کھڑا ہوا۔ ابھی حالیہ دنوں میں جو ان کے نائب آرمی چیف ہیں، جو ان کے وائس آرمی چیف ہیں، انہوں نے پاکستان کے دورہ کیا، اس دورے کے اندر بھی کچھ بہت اہم ترین معاملے ڈسکس کیے گئے ہیں۔ اسی کی بھارت کو تکلیف ہے ناظرین، اور اسی وجہ سے وہ بنگلہ دیش کے ساتھ کشیدگی پیدا کر رہا ہے، اور بنگلہ دیش کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان پاکستان نے کر دیا ہے، جو بھارت کے لیے ایک بڑی خوفناک چیز ہو سکتی ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔